मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुराद करो पूरी, मुराद हो पूरी। ला इलाहा दी कुंजी इल्लल्लाह दा तीर। हुब मेरी पूरी करो जनाब दस्तगीर, जनाब दस्तगीर, अल्लाह मेरे दिल विच, मुहम्मद मेरे काम विच। तमन्ना मेरी पूरी करो हर काम विच, हर काम विच, हर काम विच। अस्सलामुअलैकुम ख़वातीन व हज़रात, आज जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ ये बहुत ही पावरफुल अमल है। वो बहन भाई जो कह रहे थे बाजी जान मेरा फ़लाँ रिश्तेदार या मेरी ऐसी वालदा या मेरी बहन या मेरा भाई है जो पागल हो गया है और हम तमाम पागल खाने के डॉक्टरों के पास ले जाकर थक गए हैं, वो उनको बेहोशी के टीके लगा कर और सुला देते हैं, लेकिन उनका और कोई मसला है वो सम टाइम बिल्कुल ठीक हो जाते हैं और कभी वो बिल्कुल भी हमें नहीं जानते ना पहचानते हैं और उल्टे पुल्टे काम करते हैं और कभी कभी बिल्कुल सही सवालात और जवाबात देते हैं, लेकिन फिर कभी कभी उनको खुद ही अचानक से ऐसी गशी तारी हो जाती है जिस वजह और अपना वो ज़हनी तवाज़ुन खो बैठते हैं और बेचारे घर वाले तंग आकर उनको पागल खाने ले जाते हैं। लेकिन दोस्तों मसला कुछ और होता है। आज मैं ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ और आप लोगों को ऐसे फ्रॉड आमलों से बचाने के लिए ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ कि आप ऐसे इंसान को खुद देख सकते हैं कि इसमें साया जन्नात या कोई जादू है या कोई जिन्नात है, तो वो आप अपनी आंखों के सामने खुद हाजिर कर सकते हैं। दोस्तों खुदा के वास्ते फ्रॉड आमलों की जान छोड़ें और ख़ुद अपने मामलात हल करें, और ये अमल मेरी इजाज़त के बगैर आप हरगिज़ नहीं करिएगा। क्यों ना कि दोस्तों तमाम यूट्यूब की दुनिया में बहुत से वजीफ़े वज़ाइफ़ात हैं और बहुत से आमला हैं जो आपको यूट्यूब पर अमल बताकर गायब हो जाते हैं और ना वो पूरा तरीके के हदिया बताते हैं और ना ही वो किसी किस्म का आपको बताते हैं कि क्या हिफाजती कड़ा लगाना है, किस तरह ये अमल आपने शुरू करना है। दोस्तों मैंने आपको इसलिए कहा है कि आपने मेरे से ये इजाज़त लेकर ये अमल करना है, क्यों ना कि बगैर इजाज़त के जब ये अमल आप शुरू करेंगे दोस्तों तो आपको इस अमल का कोई फ़ायदा नहीं होगा। अमल की इजाज़त इसलिए ज़रूरी है कि दोस्तों जब आप अमल करेंगे तो आप मुझे अपना नाम नोट करा दीजिएगा ताकि मैं आपका नाम अपने नोट लिस्ट पर लिख दूं, ताकि आपके नाम के साथ आपको इस अमल के साथ कामयाबी हासिल हो सके। जब मैं आपके सर पर आपके नाम का एक ज़कात अदा करूंगी, जब आप मुझसे इजाज़त लेंगे तो दोस्तों मैं आपके नाम का एक मोकल तैयार करके आपके पास ट्रांसफ़र कर दूंगी। जब आप ये वजीफ़ा शुरू करेंगे तो इस वजीफ़ा का मोकल फ़ौरन हाजिर हो जाएगा और आपकी जन्नात असेब साया जो भी होगा दोस्तों वो हाजिर हो जाएगा, और आपने हाजिर करने के साथ उसको वहीं छोड़ नहीं देना दोस्तों, उसका इलाज खुद ब खुद करना है। बहुत ही आसान है दोस्तों जो अमल मैं आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हुई हूँ। और दोस्तों आपने घबराना नहीं, परेशान नहीं होना। जहाँ पे आपको मुश्किल लगे, परेशानी लगे, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। दोस्तों बहुत ही आसान अमल है जो आपकी खिदमत में लेकर आई हूँ। इस अमल में किसी किस्म की भी गलती की गुंजाइश नहीं है। जब आप किसी किस्म की गलती या गुंजाइश छोड़ दें दोस्तों आपको इसका बहुत बड़ा हादसा में नुकसान हो सकता है और आपका घर दरमो बरम हो सकता है। जज़ाकल्लाह। अमल का तरीका बताने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियो आपको मिल सके, और मेरी वीडियो को आगे भी ज़रूर शेयर करें ताकि तमाम ऐसी ख़वातीन हज़रात जो परेशान हैं, घरों में म्यूसियों से निडाल हैं, उनको भी इन चीज़ों का फ़ायदा हो सके। अमल की इजाज़त उन्हीं लोगों को होगी जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, और वो ख़वातीनों हज़रात जो ये अमल नहीं कर सकती मुझे नंबर पर रब्ता करके अपना काम 12 घंटों पे मोकलात और परियों की हाज़िरी से करवा सकती हैं। क्यों ना कि मेरा मकसद यूट्यूब में आने का यही है कि आप लोगों की खिदमत कर सकूं और आप लोगों को फ्रॉड आमलों से बचा सकूं, और जो आप लोगों का वक़्त और आप लोगों का पैसा बर्बाद करते हैं और आपको कुछ भी हासिल नहीं होता। और कोई भी अमल शुरू करने से पहले ख़वातीनों हज़रात इजाज़त ज़रूर लिया करें, क्यों ना कि बग़ैर इजाज़त जब आप अमल शुरू करते हैं तो वो मोकलात जिन्नात जो आप वजीफ़ा शुरू करते हैं उनके मोकलात और जिन्नात होते हैं वो आपको नुकसान पहुंचाना शुरू कर देते हैं और आपके आशिक हो जाते हैं और आपको बहुत से मामलात में रुकावटें पैदा कर देते हैं, बहुत सी बंदिश लगा देते हैं और आपको बहुत से वाक़यात या फिर बहुत से हादसात का शिकार बना देते हैं। इसलिए दोस्तों खुद ये अमल वजीफ़े करने से गुरेज़ किया करें और उस्ताद की इजाज़त के बगैर, उस्ताद के हाथ रखे बगैर आप ये अमल बिल्कुल भी शुरू ना किया करें। चलें अमल को नोट कर लें दोस्तों।
آپ کو ویڈیو پر ایک صورت نظر آ رہی ہوگی دوستو، آپ نے اس کلام کو گول دائرے کی شکل میں لکھ لینا ہے، یعنی کہ ایک دائرہ بنا لینا ہے ایک وائٹ کاغذ پر، اس کے اندر یہ آپ نے پورا کلام لکھ لینا ہے۔ اور مریض جس کے آپ جنات کو نکالنا چاہتے ہیں، جو آپ کو لگتا ہے کہ اس میں جنات یا سایہ اسیب ہے یا جادو ہے، تو آپ اس کو حاضر کرنے کے لیے دوستو آپ نے یہ دائرے کے اندر یہ سارا کلام لکھ لینا ہے۔ لکھ لینے کے بعد آپ نے اس مریض کو کہنا ہے کہ آپ اس دائرے کی طرف دیکھتے رہیں، اس کو دیکھتے رہنے کا حکم دیں تاکہ وہ اپنی نظریں ادھر ادھر نہ گھمائے، وہ اس دائرے پہ رکھے۔ پھر آپ نے زرد رنگ کی سرسوں، جس میں ایک دانہ بھی کالا سفید نہ ہو دوستو، آپ نے زرد رنگ کی سرسوں لینی ہے، لے کر اس پر آپ نے 15 مرتبہ یہ پڑھنی ہے جو صورت آپ نے دائرے کے اندر لکھی ہے۔ دوستو میں نے دائرے کے بغیر بنا کر آپ کو دکھائی ہے اسکرین پر تاکہ آپ لوگ بآسانی اس کو پڑھ سکیں، ٹھیک ہے دوستو۔ پھر آپ نے اس زرد رنگ کی سرسوں میں سے 3 دانے مریض کے سر پر مارنے ہیں دوستو، یعنی کہ دور سے چھینٹا دینا ہے۔ جب مریض پر لرز طاری ہو جائے، یعنی کہ اس کا جسم ڈھیلا ہو جائے، نشئی سا ہو جائے دوستو، جس طرح انسان کہتا ہے کہ اس نے نشہ کیا ہوا ہے دوستو، اس طرح کا ہو جائے تو آپ نے سمجھ جانا ہے کہ مریض میں حاضری ہو گئی ہے۔ آپ نے مریض کی پیشانی کے بال پکڑ کر گرہ لگا دینی ہے دوستو۔ گرہ لگا دینے کے بعد اگر آپ گرہ لگانی بھول گئے تو آپ کو بہت بڑی مصیبت کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اس لیے آپ نے گرہ لازمی لگا دینی ہے۔ اور پھر آپ نے حاضر کر کے فوراً سے پوچھنا ہے کہ بتاؤ تم کون ہو، اور اگر وہ فوراً جواب نہ ملے تو پھر 2 یا 3 دفعہ وہ دانے آپ اس کے سر پر ماریں، اور اسیب، جادو یا جنات جو بھی ہوگا وہ بول پڑے گا اور جواب دے گا۔ عام مریض سے یہ بھی پوچھ سکتے ہیں کہ یہ ہم پر وار کس نے کیا ہے، ایسی حالت تمہاری کس نے کی ہے، وہ جنات آپ کو سارا کچھ بتا دے گا۔ وہ تمام تویزات جو کسی دشمن نے آپ کے دفن کیے ہوں گے وہ جگہ بھی بتا دے گا، آپ وہاں سے جا کے وہ تویزات نکال سکتے ہیں، ان دفن کیے ہوئے پتلوں کو، انڈوں کو، ہر چیز کو نکال سکتے ہیں دوستو۔ اور نکالنے کے بعد وہ جب آپ ان جنات کو میرا کہہ کر آپ نے کہنا ہے کہ باجی جادو عملیات کے موکل، تجھے باجی جادو عملیات کے موکل، تجھے باجی جادو عملیات نے بھیجا ہے، ہم نے اس کے حکم سے یہ عمل شروع کیا ہے، تجھے حاضر کیا ہے، اب تو بتا کہ اب تو جانے کا کیا ہدیہ لے گا۔ دوستو جب وہ جانے کا ہدیہ آپ کو بتائے تو آپ نے اس کے جانے کے بعد اس کا وعدہ لے لینا ہے اور وہ ہدیے کو ادا کرنا ہے دوستو۔ اگر وہ ہدیہ ادا نہ کیا وہ جنات آپ کے پورے گھر کو نشت و نبود اور تباہ برباد کر دیں گے دوستو، اور اس لیے آپ نے اس میں غلطی اور کی کوئی گنجائش نہیں ہے دوستو۔ آپ نے وہ ہدیہ ادا کرنا ہے، انشاءاللہ اللہ کے حکم کے ساتھ وہ میرا نام لیتے ہی آپ کو بتا کر ہدیہ اور رخصت ہو جائے گا، رخصت یعنی کہ اس کا خاتمہ ہو جائے گا دوستو۔ تو آپ نے مریض کی پیشانی سے وہ گرہ کھول دینی ہے جو بالوں کے ساتھ لگائی تھی۔ اس کے بعد اس عمل کو، یعنی کہ یہ جو میں نے آپ کو کلام لکھ کر دیا ہے دوستو، اس کو آپ نے مریض کے گلے میں ڈال دینا ہے، نیز اس پر پانی پڑھ کر آپ نے اس کی پھونکیں بھی مارنی ہے، پھونک مار کر اس مریض کو پلا دینا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے حکم کے ساتھ آپ کا مریض تندرست اور صحت مند ہو جائے گا، اور تمام قسم کی غشی اور بیماری اور تمام قسم کے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ فلاں بندہ پہلے بالکل ٹھیک تھا اور اب ایسے ہو گیا، یہ آپ ہر بندے کے اوپر کر کے پتہ لگا سکتے ہیں کہ اس بندے کے اوپر جنات یا جادو یا عصایا اسیب ہے یا نہیں ہے۔ اگر ہے تو اسی ٹائم اسے حاضر کرے، اسے ختم کرے اور فراڈ عملوں سے بچیں۔ چلیں مجھے دے اجازت، ملتے ہیں نئے عمل کے ساتھ، خدا حافظ۔